अच्छा जी, तो आज एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कोर्ट डिसीजन आया था जिसके बारे में मैंने बात अभी की है। तो उस कोर्ट रूम के डिसीजन के ऊपर इन लोगों ने ऑब्वियसली रिएक्ट तो करना ही था। मुझे पता था कि ये लोग सर जोड़ के बैठे तो होंगे, प्लानिंग्स कर रहे होंगे, लेकिन लाइव सेशन पे लाजमी इन्होंने आना ही आना है। आते ही ऑडियंस को ये रीअश्योर करवा दिया कि हम अभी भी उतने ही जलील हैं जितने हम पहले थे। उस कोर्ट डिसीजन से हमारी जलालत के ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। हाँ, कुछ ऐसी चीजें हैं जो हम नहीं कह सकते क्योंकि कोर्ट ने हमें ऑर्डर किया है और हम ऑनरेबल जजेस की, ऑनरेबल कोर्ट की बहुत इज्जत करते हैं, लेकिन हमारी जलालतें वही की वही रहेंगी। इसीलिए आप लोग कहीं मत जाइएगा, अपने व्यूज हमें देते रहिएगा क्योंकि आप ही की वजह से तो हमारा चूल्हा चलता है। अगर आप चले गए तो हम कहाँ जाएंगे? हम तो भूखे मर जाएंगे। ये लोग ना नस्ली खोते हैं, इना दे मुंह खोते वर के हैं और इना दी दुबे कुत्ते वर की तेड़ी। खैर, कोर्ट के फैसले के असरात जो हैं वो तो दिखने शुरू हो ही गए थे। केस को रेफर किया जा रहा था जहीर के नाम से, जो कि करना भी चाहिए क्योंकि जनाब क्रिमिनल तो वही है, गुनाहगार भी वही है, लड़की उसी ने ही अगवा की है, तो नाम भी उसी का ही आना चाहिए। फॉर द फर्स्ट टाइम इस केस के बारे में उस शख्स का नाम लिया जा रहा था जो शख्स इस केस का जिम्मेदार है, यानी जहीर अहमद। वेल डन जिब्रान नासिर। जहां आज ये एक बहुत जबरदस्त खबर थी, वहां आज एक सॉर्ट ऑफ बुरी खबर भी थी। जहरीले जहीर की और शबो रानी की बेल फिर से एक्सटेंड हो गई और हम सब के मुंह लटक गए। लेकिन क्यों हुआ ऐसे? हमें सिस्टम के बारे में भी नहीं पता और हमें लीगल सिस्टम के बारे में तो बिल्कुल भी नहीं पता। भूल जाते हैं जनाब कि ये पाकिस्तान की अदालतें हैं और पाकिस्तान की अदालतों में तो डेट पे डेट, डेट पे डेट, डेट पे डेट। जवान वकील भी पाकिस्तान में जाए, एक सच्चा और ऑनेस्ट वकील अगर किसी क्रिमिनल का केस लड़ रहा हो, और किसी ऐसे क्रिमिनल का नहीं कि ऐसी कोई क्रिमिनल हो रोड का उठावा चोर, कोई तगड़ा क्रिमिनल जिसके पीछे कोई सॉलिड बैकिंग हो, तो अगर उसका केस कोई जवान वकील लड़ रहा हो, उसके अगेंस्ट केस लड़ रहा हो, तो वो जवान वकील बेचारा बुढ़ा हो जाता है। उसी एक केस फाइल को लिए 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 वो कोर्ट जाता रहता है और उसको जो है वो जज साहब डेट पर डेट देते रहते हैं। फिर एक पॉइंट आता है कि वो अपने पोतों को और नवासों को अपने साथ लेके जा रहा होता है कोर्ट। बेचारे उसके ग्रैंड चिल्ड्रन भी उसके साथ जा रहे होते हैं कि हम दादा जान और नाना जान के साथ चले जाते हैं कोर्ट में। ये ना हो कि आज जज साहब जो हैं वो फाइनल फैसला दे दें और जो मुजरिम साहब हैं उनको फाइनली उनकी बेल खत्म करके उनको जेल में डाल दिया जाए और नाना जान को या दादा जान को खुशी के मारे हार्ट अटैक हो जाए। ये तो हाल है हमारी अदालतों का, लेकिन ये बात अवाम को कहाँ समझ आती है। इसीलिए हम थोड़े से डिसअपॉइंटेड हो गए थे। वैसे भाई, हम तो वकील नहीं हैं और ना ही कभी होना चाहते हैं, बड़ा ही मुश्किल काम है। हम हैं कॉमन अवाम और कॉमन अवाम जो है वो जरा ज्यादा ही स्मार्ट होती है। थैंक तो हम लोग भी ये सोच रहे हैं बैठ के, आप भी यही सोच रहे होंगे कि आखिरकार इन दो मुस्टंडों की बेल क्यों एक्सटेंड होती जा रही है। यार, व्हाट इज गोइंग ऑन? कौन है इनके पीछे जो इनकी बैक के ऊपर हाथ रखे हुए है? जबकि आप लोग देखें ना कि जो निकाह ख्वां साहब हैं और जो वो एक गवाह साहब हैं प्लस जो और लोग पकड़े गए थे, आई थिंक 33 लोग जो और पकड़े गए थे, वो तो जेल में सड़ रहे हैं। उनकी तो एक बार भी बेल नहीं हुई है और उन लोगों के लिए तो सोशल मीडिया के ऊपर ना ही मुर्गियों वाली आंटी कुकड़ों को कर रही है, ना ही जाहिल जाफरी बोल रहे हैं, ना ही वो आवारा डंगर मलिक कुछ बोल रहा है, ना ही वो फर सूरी कुछ बोल रहा है, ना ही बिलाल साहब आके कुछ फतवे दे रहे हैं। वाई? वो भी तो मजलूम हैं, वो भी तो गरीब हैं, उनमें से कोई तो होंगे जो यतीम भी होंगे। आप लोगों को उन पे तरस नहीं आ रहा? हमारे पुलिस वालों के हाथ तो कोई भी लग जाए, रोड पर वो किसी को पकड़ लें, एवं ही पकड़ लें, एवं। इधर आओ जल्दी से, इधर आओ। बोले जी, यस सर, यस सर, यस सर। तुम डबल सवारी पे क्यों जा रहे थे?
لیکن سر میرے پیچھے کوئی نہیں بیٹھا ہوا. نہیں بیٹھا ہوا ہے سر, کوئی نہیں بیٹھا ہوا, میں اکیلے جا رہا ہوں, میں اکیلے بالکل اکیلے جا رہا ہوں سر, دیکھ لیں کوئی نہیں بیٹھا, خالی سنگل سیٹ ہے. میں پولیس والا ہوں, وردی میں نے پہنی ہے, تمہارے پیچھے کوئی بیٹھا ہے. سر کوئی نہیں ہے, بڑا ایک چپیڑ منہ پہ, میں نے کہہ دیا نا بیٹھا ہے تو بیٹھا ہے. لائسنس نکالو. سر جان دیں, سر جانے دیں, سر پلیز جانے دیں, سر کوئی نہیں بیٹھا میرے پیچھے. میں نے کہا نا بیٹھا تیرے پیچھے کوئی, کہہ دیا نا ایک دفعہ, اندر کروں, بتا اندر کروں تجھے. سر نہیں سر, نہیں سر نہ مارے, سر نہ مارے. پولیس والے صاحب 2 عورتیں چھتر گھما کے, ایک ادھر تو ایک ادھر, بندہ وہیں پہ گیا. کہتا ہے نہیں جی بات نہیں بننے والی, ان کو کچھ نہ کچھ کھلانا پلانا پڑے گا. پھر وہ نکالتا ہے پیسے, کیونکہ جتنی بکواس اس نے پہلے کر دی ہوتی ہے یہ بتانے کے لیے ان پولیس والے کو کہ پیچھے کوئی نہیں بیٹھا ہوا, اتنی ہی اسے زیادہ مٹھائی کھلانی پڑ جاتی ہے. کیونکہ اگر تو وہ پہلے ہی مان جاتا کہ ہاں سر ہاں آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں, میرے پیچھے کوئی بیٹھا ہے, آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں, آپ بتا دیں سر آپ کو کون نظر آ رہا ہے, آپ جو بولیں گے میں کنفرم کر دوں گا کہ وہ ہی میرے پیچھے بیٹھا ہے. اگر وہ مان جاتا تو مسئلہ ہی نہ ہوتا, جو بھی پولیس والے انکل مانگتے آپ وہ پیش کر دیتے ان کی خدمت میں, آرام سے آپ ہاتھ ملا کے ان سے چلے جاتے, معاملہ ختم, رفع دفع. لیکن اس نے کیا کیا, اس نے تھوڑی سی بحث کر لی تو پڑا ایک چھتر ضرور پڑتے ہیں. لیکن یہاں پر ہمارے رومیو زہریلے زہیر عرف ہوا کے جھونکے پولیس پروٹیکشن میں آتے ہیں, اور شبو رانی آپ نے ان کو دیکھا ہے کتنے خوش باش اترتے ہیں وہ پولیس کی گاڑی سے, فل کلف لگی ہوئی شلوار قمیض پہنے ہوتے ہیں, اور ایسا لگتا ہے کہ ان دونوں کو ایک بھی چھتر نہیں پڑا پولیس سے. اس معصوم عوام کا گورنمنٹ آف سندھ سے, آنریبل ججز سے یہ سوال ہے کہ جو پاورز ہیں جو بیل دے رہی ہیں ان لوگوں کو, ان پر کن لوگوں کا پریشر ہے کہ وہ ان لوگوں کو بیل پر بیل گرانٹ کرے جا رہی ہیں. آخر کن لوگوں کا پریشر ہے جنہاں دی وجہ نو پولیس نے انہاں نو پٹ نہیں لگائی سی. انہاں دی تو اما جی بھی ٹورتی پھر دیاں. خیر لائک آئی سیڈ, پریشان ہونا دی کوئی گل نہیں. انہاں دے وڈے منہاں نو جبران ناصر نے عدالت دا تالا لگا دیتا سی. ہن دسو جعفری صاحب, توانو بلال بابا جی نے دسیا نہیں کہ تاڈی سب دی پنڈ وچ جبران ناصر نامی بلا آ کے وچ بیٹھ گئی ہے, تے یہ بلا اب توانو کھچ کے لتر تے چھتر مارے گی. تسی نا کرو لائیو سیشنز, بجاؤ سیٹیاں, تاڑے نا سیٹیاں مارن دے دینا. اوف میرا نا منہ تیرا ہو گیا اتنی مشکل پنجابی بول کے. اٹس ریئلی ہارڈ. اردو بھی بولنے سے بہت زیادہ ہارڈ ہے, اور مجھے بہت سارے پنجابی بولنے والے بولتے ہیں کہ جب وہ اردو بولتے ہیں تو ان کا منہ ٹیڑھا ہو جاتا ہے اردو بول کے. I don't understand that. I hope کہ میری طرح جن لوگوں کا بھی منہ لٹک گیا تھا آج یہ سن کے کہ زہریلے زہیر اور شبو کا بیل پھر سے ایکسٹینڈ ہو گیا ہے, وہ لوگ یہ ساری باتیں سن کے تھوڑے سے خوش ہو گئے ہوں کہ یہ چیزیں پاکستان میں ہوتی رہتی ہیں. پاکستان میں کیا, ہر جگہ ہوتی رہتی ہیں. لیگل سسٹم ہے, تھوڑے سوچنے کی بات ہے کہ بیل آخر کیوں ایکسٹینڈ ہو رہی ہے. کیسز تو آبویسلی چلتے رہتے ہیں, وی انڈرسٹینڈ دیٹ, لیکن کم از کم یار ان لوگوں کی بیل تو ختم کرو, ان کو اندر تو ڈالو.